बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज का जो हमारा टॉपिक है इसमें मैं आपको बताने जा रहा हूँ लिबरलिज्म और सेकुलरिज्म के बारे में, और इसकी फरमाइश की थी आतिफ शहजाद ने। अगर आपने भी किसी अहम टॉपिक पर कोई लेक्चर देखना है या वीडियो देखनी है तो आप हमें नीचे कमेंट में सजेस्ट कर सकते हैं। और इससे पहले कि टॉपिक का बाकायदा आगाज़ करें, आपसे वही पुरानी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मालूमात पर मुबनी मज़ीद वीडियोस और इन्फॉर्मेटिव लेक्चर्स आप तक बिला ताक़त पहुँच सकें। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं आज का टॉपिक। अरे इसका सबसे पहले मीनिंग देखते हैं। ये कदीम रोम की लातीनी ज़बान के लफ्ज़ लाइबर या लाइबर से महूस है, जिसका मतलब है आज़ाद जो गुलाम ना हो। और इसकी बुनियाद रखी गई दो अल्फाज पर, मसावात और लिबर्टी, यानी कि इक्वलिटी एंड लिबर्टी, आज़ादी। इस नज़रिए के बानी जो हैं ये जॉन लॉक हैं, और इस नज़रिए को डेवलप होने में मदद मिली 17वीं सदी में, जब उस वक्त हसायत का प्रचार था, हसायत अरूज पर थी, लोग मजहबी पाबंदी में झगड़े हुए थे, आज़ादी चाह रहे थे। तो उस मौके पर जॉन लॉक नामी बरतानवी फलसफी था, उसने जो है अपने मजहब के इस अकीदे से बगावत कर दी। उसका ये कहना था कि माज़अल्लाह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम अगर गुनाहगार थे तो उसका मतलब ये नहीं कि सारी बनी नू इंसान जो है वो गुनाहगार थी। उसकी हसाई मजहब के अकीदे से आज़ादी उसकी सारी फिक्र पर गालिब हो गई, और आस्ता आस्ता उसके इस नज़रिए ने पूरे यूरोप और पूरे मगरब को अपनी लपेट में लेना शुरू कर दिया। इवन कि अब तो ये सिलसिला मगरब से होता हुआ पूरी दुनिया में आस्ता आस्ता फैल रहा है। इवन कि मुस्लिम ममालिक में भी ये चीज़ आस्ता आस्ता से डेवलप हो रही है। इसके मैनी जो हैं मुख्तलिफ मज़ाहब में मुख्तलिफ लिए जाते हैं। अगर हम इसको दुरुस्त तनाज़र में लेते हैं तो इसको हम बेनिफिशियल भी कह सकते हैं, लेकिन हम इसको रॉन्ग तनाज़र में लेंगे, इसके गलत इस्तेमाल करेंगे तो उससे हम जो है इसको हम ये कहेंगे कि ये लिबरलिज्म जो है ये मुसलमानों के लिए एटलीस्ट फिट नहीं है। तो लिबरलिज्म सोच का हामिल जो पर्सन होता है वो हर किस्म की आज़ादी चाह रहा होता है। वो शख्सी आज़ादी है, वो मजहबी आज़ादी है, वो माशी आज़ादी है। और इसके अगर हम जामिया तारीफ देखते हैं तो हम यही कहेंगे कि लिबरलिज्म जो है दरअसल एक सियासी नज़रिया है। ये कोई मजहबी कीदा नहीं है या कोई मजहब नहीं है, ये एक सियासी कीदा है और एक फलसफी जिसका मैंने बयान किया जॉन लॉक, उसका कीदा है। यानी कि जिस काम में भी इसके जो दो असूल हैं, मसावात और आज़ादी, जिस काम, किरदार, अमल, रवैये, फिक्र या कीदे में ये दोनों असूल मौजूद नहीं हैं, अमल में मौजूद नहीं है, काम में मौजूद नहीं है, किरदार में मौजूद नहीं है, रवैये में मौजूद नहीं है, आपकी जो फिक्र है, आपकी जो सोच है, उसमें ये दो असूल मौजूद नहीं है, तो उसको हम लिबरलिज्म नहीं कह सकते। या इनमें से एक असूल है, शख्सी आज़ादी तो है, मसावात नहीं है, तो भी हम इसको जो है लिबरलिज्म नहीं कह सकते। इसलिए इन दोनों असूलों का किरदार, अमर, रवैये, फिक्र या कीदे में होना मौजूद लाजमी है। आज़ादी को किस नज़र में देखते हैं? तो आज़ादी से मुराद ये है कि इंसान एक फर्द की हैसियत से मुकम्मल तौर पर आज़ाद है। ये लिबरलिज्म का असूल है। इस पर किसी किस्म कोई कदगन नहीं लगाई जा सकती, इस पर कोई पाबंदी नहीं लगा सकती। हाँ, वो मजहबी पाबंदी है, वो आपकी समाजी पाबंदी है, किसी भी किस्म की कोई भी पाबंदी है वो इसके ऊपर नहीं लगाई जा सकती। वो आज़ाद व खुद मुख्तार है, वो किसी भी मसलक से तल्लुक़ रखता है। आप उसके मसलक के बारे में उंगली नहीं उठा सकते। उसका कोई भी अकीदा है, किसी भी अकायद का हामिल है, आप उसको गलत नहीं कह सकते। फॉर एग्जाम्पल, आपका अपना मसलक है, आप उसको छोड़ते नहीं और आप दूसरे को गलत नहीं कह सकते। वो अपनी मजहबी रसूमात जो है वो किसी भी तरीके से जो है उसका वज़ाहर कर सकता है। आप ये नहीं कहेंगे जो वो गलत कर रहा है। अगर आप लिबरल सोच के हामिल हैं तो उसको आप कैदी नहीं बना सकते बिला वजह, आप उसको हिरासत में नहीं रख सकते,
اس کا کوئی مذہب ہے، آپ اس کا مذہب نہیں چینج کر سکتے، کہ آپ زبردستی نہیں کر سکتے کہ جی آپ اس کا مذہب چینج کریں. فار ایگزامپل وہ نان مسلم ہے تو آپ کو زبردستی مسلم بنانے کی کوشش کریں. لبرل سوچ کے حامل جو ہے وہ آپ اس کا مذہب جو ہے وہ چینج کرانے کو مجبور نہیں کر سکتے. اور وہ یہ کہتا ہے کہ انسان کی جو حیثیت ہے یہ برتر ہے کسی بھی حاکمیت، معاذ اللہ خدا بند رام دیوتا ہی کیوں نہ ہو، وہ حاکمیت اعلیٰ نہیں. اس کا یہ ماننا ہوتا ہے جو لبرل سوچ کا عمل ہوتا ہے. اس لیے معاشرے میں انسان کے سوا کسی کی حاکمیت نہیں، انسان اور انسانیت کو ہی وہ ترجیح دیتا ہے. اسی اصول کی روح سے ریاست اور حکومت کا کوئی سرکاری مذہب نہیں. ریاست سیکولر ہوتی ہے اور حکومت اپنا کام کردار پالسی سیکولرزم کی بنیاد پر ہی کرتی ہے. اور آزادی سے مراد جو ہے یہ اس کی اگر ہم فردر ڈیٹیل دیکھیں تو وہ اظہار رائے کی آزادی دیکھتا ہے، صحافت کی آزادی دیکھتا ہے، مذہب کی آزادی، میں نے پہلے بھی عرض کیا، خیال وغیرہ کی آزادی، شہری آزادیاں، انسانی حقوق، قانونی حقوق، سب اس میں شامل ہیں. کوئی لبرل حکومت یا ریاست ان کی کسی بھی صورت میں اس کی آزادی کو جو ہے وہ رد نہیں کر سکتی یا سلب نہیں کر سکتی یا ان کو محدود نہیں کر سکتی. اس کے ساتھ ساتھ آزاد مارکیٹ جو ہے، سرمایہ داری، آزاد تجارت، اجارہ داری، تحفظ اور بین الاقوامی تعاون وغیرہ جو ہے یہ حکومت اور ملک کی صلاحیت ہے اور سرمایہ داری اور معاشی اصلاحات کو چیلنج نہیں کیا جا سکتا. اب مساوات کو تھوڑا سا دیکھتے ہیں. شخصی مساوات وہی کہ آپ رنگ و نسل، مذہب یا کسی بھی لحاظ سے آپ اس کو جو ہے وہ کم تر نہیں سمجھتے یا اس کے جو حقوق ہیں اس سے آپ اس کو محروم نہیں کر سکتے. اس کی مذہب، اس کا علاقہ، اس کی زبان، اس کا عقیدہ یا اس کا خیال، کسی بھی لحاظ سے جو ہے آپ عورت کو کسی مرد یا مرد کو کسی عورت سے کم تر یا زیادہ تر آپ نہیں سمجھ سکتے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے دنوں یہاں پر اسلام آباد میں ایک مظاہرہ ہوا جس میں عورتوں نے پلے کارڈ اٹھا رکھے تھے اور جس میں یہ واضح طور پر تحریر تھا کہ اپنی چائے خود بناؤ اور اس طرح کے سلوگنز جو غیر علاقی قسم کے سلوگنز اس میں درج تھے. تو اس کے حوالے سے پھر ہمارے معاشرے میں خاص کر سوشل میڈیا میں کافی اس کو تنقید بھی جو ہے اس کی ہوئی. لیکن وہ دراصل وہ لبرل سوچ کی حامل خواتین تھیں، وہ ایک آزادی چاہ رہی تھی. وہ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے کسی مرد یا عورت کو اس کی صنف کی بنیاد پر حقوق، مراد، کردار، کام، مواقع اور امکانات سے محروم نہیں کیا جا سکتا. طلاق، نکاح، ازدواجی طلاق کی بنا پر مرد اور عورت کو اکٹھے رہنے، الگ ہو جانے، جنسی تعلق قائم کرنے یا نہ کرنے پر بھی مجبور نہیں کیا جا سکتا. اس کا حمل ہم جنس شادی کا حق سلب نہیں کیا جا سکتا. ہم دیکھتے ہیں کہ جو سیم سیکس کی روایت چل پڑی ہے، یورپ میں چل پڑ رہی ہے، ایون کہ یہاں پر بھی لبرل سوچ کے حمل ہو گیا، وہ ان میں بھی ڈیولپ ہوئی ہے. تو یہ وہی دراصل لبرلزم کی اس کے پیچھے نظریہ جو ہے وہ کار فرما ہوتا ہے کہ چونکہ شخصی آزادی ہے، عورت سے شادی کرتی ہے، کوئی اعتراض نہیں. اگر مرد سے شادی کرتا ہے تو کوئی اعتراض نہیں. جنسی تعلق اگر وہ ازواجی تعلق کے بغیر رکھتے ہیں تو اس میں کوئی اعتراض نہیں. لبرلزم کی سوچ کے حامل لوگ ہیں وہ یہ سوچتے ہیں. اب آپ کے ذہن میں یہ کوشچن آ رہا ہوگا کہ لبرل ہے کون؟ تو اس کا جواب بڑا واضح ہے کہ لبرل وہی ہے جو اس کا پیروکار ہے. اگر آپ اس کو درست نظر میں اس کا استعمال کرتے ہیں، جو شخصی آزادی ہے اس کو آپ غلط نظر میں اس کا استعمال نہیں کرتے، یا جو آپ کو جو بولنے کی آزادی ہے یا آپ کو جو مساوات ہے، مساوات تو ہمارے مذہب میں بھی دی گئی ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ برابر ہے، کسی عربی کسی اجمی پر کسی اجمی کسی عربی میں کوئی ڈومیننسی نہیں ہے. یہ تو ہمارے مذہب میں واضح طور پر کہا گیا ہے. لیکن جب اس کو غلط نظر میں لے کر جاتے ہیں تو اس میں ہم لبرلزم کو جو ہے وہ غلط کہہ سکتے ہیں. لیکن جب اس کا ہم درست استعمال کریں گے تو اس کو ہم یہ کہیں گے لبرلزم جو ہے اس کو اپنانے میں اس کی جو خوبیاں ہیں اس کو اپنانے میں حرج نہیں ہے. اگر اس کی ہم اگزامپل دیکھیں کہ ہندوستان میں جو ہے دارالعلوم دیوبند جو ہے وہ لبرل سوچ کا حامی ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ اگر بولنے کی آزادی نہ ہوگی تو وہ تبلیغ کس طرح سے کر سکیں گے. اس لیے اگر ہم درست اس کا استعمال کرتے ہیں لبرل سوچ کا تو اس کی خوبیاں بھی ہیں جس کو اپنانے میں کوئی حرج نہیں ہے. اور
अगर इसको मगरबी तनाज़र में देखते हैं तो लिबरल जो है ये एक तबाहकुन जो है वो नज़रिया है। अब आपके ज़हन में ये ज़रूर क्वेश्चन होगा कि सेकुलर कौन है, ये तो मैंने लिबरल बता दिया। तो सर लिबरल जो है ये एक रास्ता होता है। लिबरल जो है ये एक इब्तिदाई सोच होती है, ये निचले लेवल पे होती है, इंडिविजुअली होती है, इनफरादी तौर पर होती है। सेकुलर जो होती है ये एक मंजिल होती है। जब आप निचले लेवल से ये सोच डेवलप होती है, शख्सियात की सतह से ये सोच डेवलप होती है, और हुकूमती लेवल पे जब इसको इम्प्लीमेंट कर लिया जाता है, रियासत इसको तस्लीम कर लेती है, जो लिबरल सोच है इसको अब नेशन वाइज इसको इम्प्लीमेंटेशन इसकी कर देती है, तो फिर इसको हम उस रियासत को हम बोल देते हैं कि वो सेकुलर रियासत है। यानी कि लिबरल सोच जब नेशन वाइड जो है इसको अतायद हासिल होगी तो फिर हम इसको जो है ये हम बोलेंगे कि ये एक सेकुलर रियासत है। खुदा हाफिज।